यतीम मस्कीन और मिस्कीन, और जब तकसीम के वक्त हाजिर हो करीबी रिश्तेदार यतीम और मिस्कीन, और वो इस उम्मीद पर आ गए हैं कि शायद उनको भी कुछ मिल जाएगा, हालांकि उनका विरासत में कुछ हक नहीं है, पर उस वक्त उनको कुछ खिला दो मिनहु से, वक़ूलु लहुम क़ौलन मारूफ, और उनको अच्छी बात कह के रुखसत कर दो। वल यख्शा, और डरे, अल्लजीना, वो लोग, और जब सारा ये मामला कर रहे हैं ना तो डरे वो लोग, अगर लव, अगर तरकू, वो छोड़ जाते, मिन खल्फिहिम, अपने पीछे से, जुर्रियतन, औलाद, ज़िआफन, कमजोर, खाफ, खौफ होता, अलैहिम, उन पर। अब जो मामला है सारा वो ऐसे करे कि अगर मैं मर जाता, मेरे मरने के बाद मेरी औलाद कमजोर होती, उसके साथ उसको जितना खौफ होता, ऐसे किसी का भी मामला करवाए। ठीक है। और डरे वो लोग अगर छोड़ जाए अपने पीछे से औलाद को, और कमजोर औलाद को, जुर्रियतन, ज़िआफन, ज़िआफन क्या मतलब, मौसूफ सिर्फ है ना, कमजोर औलाद को छोड़ जाए, खौफु अलैहिम, उन पर ऐसे अंदेशा होता, फलियत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, वल यकूलु कौलन सदीदा, और अच्छी बात कहो, इन्नल लजीना, बेशक जो लोग, याकुलूना, जो खाते हैं, अमवाल अल यतामा, यतीमों के माल, जुल्मन, जुल्म से, इन्नमा, इसके सिवा नहीं, वो खा तो रहे हैं यतीमों के माल, लेकिन याकुलूना, वो खा रहे हैं, पीबुत, वो भर रहे हैं, पीबुतूनी में, अपने पेटों में, नारा, आग को भर रहे हैं, फसयस्लौना, करीब वो दाखिल होंगे, सईरा, दहकती हुई आग में वो लोग दाखिल होंगे। इसको देख ले, फिर उसके बाद हम आगे चलते हैं। इस्लाम से पहले अरब अजम की कौमों में इंसान के सिफ्ते ज़ईफ, यतीम बच्चे और सिफ्ते नाज़िक औरतें हमेशा से ये पिसा हुआ तबका रहा है। इनका हक तस्लीम नहीं किया जाता, अगर कोई मान भी ले तो मर्दों से इसका वसूल करना और इसका महफूज रखना किसी की कुदरत नहीं था। अरब ने उसूल बना दिया, विरासत का हक सिर्फ वो है जो घोड़े पर सवार हो और दुश्मनों का मुकाबला करे, और उसको और माले गनीमत जमा करे। विरासत का हक का सिर्फ वो मुस्तहिक था। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले मुबारक में एक वाकया पेश आया, औस बिन साबित रजी अल्लाह तआला का इंतकाल हुआ। दो लड़कियां, एक लड़का और एक बीवी वारिस छोड़े, मगर अरब के कदीम दस्तूर के मुताबिक उनके दो चचाजाद भाइयों ने आकर मरहूम के पूरे माल पर कब्जा कर लिया। औलाद और बीवी में से किसी को कुछ ना दिया, क्योंकि उनके नजदीक औरत तो मुतलकन मुस्तहिक विरासत है ही नहीं, और बालिग हो नाबालिग हो, इसलिए बीवी और दो बेटियां तो महरूम रह गई, और लड़का नाबालिग होने की वजह से, क्योंकि छोटा था, वो जंग नहीं कर सकता, पूरे माल पे वारिस दो चचाजाद भाई हो गए। औस बिन साबित की जब बेवा ने ये चाहा कि उनकी दोनों लड़कियों से भी वो शादी कर ले ताकि उनकी फिक्र से फरागत हो, मगर उन्होंने ये कबूल ना किया, तब भी औस बिन साबित की बेवा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये हाल सुनाया, अपने और अपने बच्चों की बेकसी महरूमी की शिकायत। उस वक्त ये आयत मीरास नाजिल हुई। एक तरीके से शान नुज़ूल समझा। और फिर उसके बाद ये सारा, जो छोड़ जाए वालिदैन और करीबी रिश्तेदार, मीरास का ज़ाब्ता कैसे होगा, तकसीम कैसे होगी। इनमें विरासत के दो बुनियादी उसूल बता दिए। एक रिश्ते विलादत, औलाद और माँ बाप के दरमियान। दूसरा आम रिश्तेदारी, जो लफ्ज अकरबून का मफहूम, ये हर किस्म की खराबत रिश्तेदारी, ख्वा वो रिश्ता बाहिमी विलादत का हो जैसे औलाद और माँ बाप, या दूसरा जैसे आम रिश्तेदारों का, या वो रिश्ते जो अजवाजी ताल्लुक से हो। तीन किस्म के हो गए ना, बाहिमी विलादत हो, आम रिश्तेदारी हो, या अजवाजी ताल्लुक हो। लफ्ज अखरबूज सब पर हावी है, लेकिन वालिदैन को इनमें से खास तौर पर अलग जुदा कर दिया। लफ्ज ये बता दिया, मुतलक रिश्तेदारी विरासत के लिए काफी नहीं, बल्कि रिश्ते में अकरब होना शर्त है। अल अकरब फल अकरब का कानून है। करीब वाला, दादा की मौजूदगी में बेटे, बाप की मौजूदगी में दादा को कुछ नहीं दिया जाएगा, बेटे की मौजूदगी में पोता पोतियों को कुछ नहीं मिलेगा।
ترجیح نزدیک والا دور والے کے، بہت ساری نانیاں دادیاں ہیں لیکن قریب والے ماں باپ موجود ہیں تو ان کو مل جائے گا. نزدیک و دور کے مختلف رشتے دار جمع ہو تو قریبی کو ترجیح دی جائے گی الاقرب کے ہوتے ہوئے، ابد کو رشتے دار نہیں سمجھا جائے گا. ہاں کچھ ادھر ایسے ہیں جو بے وقت سب کے سب قریب قرار دیے جائیں گے، اگرچہ ان کی وجوہ وجوہ یعنی وجہ قرابت کی مختلف ہے. سبھی وراثت کے حقدار ہوں گے، جیسے اولاد کے ساتھ ماں باپ، بیوی وغیرہ، یہ سب بھی الاقرب ہے. بیوی ماں باپ یہ بھی سب قریبی ہے، صرف اولاد تھوڑی قریبی ہے. اور بتا دیا جس طرح مردوں کو حق وراثت ملے گا، عورتوں اور بچوں کو بھی اس سے محروم نہیں کیا جا سکتا. للرجال قرآن کا اسلوب ہے، وللرجال والنساء کو جمع کر کر مختلف لفظوں میں ان کا حقوق بیان کر کے اس کو اختیار نہیں کیا، بلکہ مردوں کو حق کو الگ تفصیل سے، عورت کے حق کو الگ سے تفصیل. یتیم پوتے کی وراثت کا مسئلہ یہ بہت زیادہ ہوتا ہے. دادا دادی کی زندگی میں باپ کا انتقال ہو جائے، اب بیٹا جو اس کے بچے ہوں گے، جو پوتا پوتی ہوں گے اس کے، اور اس بچے اس والد کے یتیم یتیم ہو جائیں گے. اب ان کا وراثت میں کیا حق ہے، کیسے حق ہے. یتیم پوتے کا وراثت کا مسئلہ جو آج کل بلا وجہ ایک نزاع جھگڑا بنا دیا گیا ہے، وہ خود بخود ایک قطعی فیصلے کے ساتھ حل ہو جاتا ہے. اگرچہ یتیم پوتا بنسبت بیٹے کے ضرورت مند زیادہ ہو، لیکن الاقربون کے قانون کی روح سے وہ مستحق وراثت نہیں ہو سکتا، کیونکہ بیٹے کی موجودگی میں دوسرے بیٹے تو موجود ہے نا. یہ بیٹا چلا گیا تو پوتا پوتی کو کچھ نہیں ملے گا. البتہ اس ضرورت کو رفع کرنے کے لیے دوسرے انتظامات کیے جائیں، جس میں ایک ایسا انتظام اگلی آیت میں آ رہا ہے. اس مسئلے میں موجودہ دور کے مغرب زدہ مجددین کے علاوہ کسی نے بھی اختلاف نہیں کیا. ساری امت آج تک یہی سمجھتی ہے بیٹے کے ہوتے ہوئے پوتے کو میراث نہیں ملے گی، اور اس کا باپ موجود ہے یا مر گیا ہے. پوتا پوتی کو ملنا ہی نہیں، بیٹا جب ہے بیٹے ہے تو. ابھی کبھی کبھی پوائنٹ آؤٹ کیا تھا اس نے. ایک ہے نا ہمارے یہاں تو مشترکہ خاندانی نظام ہوتا ہے نا، دادا تھا وہ دادا کی ہی وراثت چلی آ رہی ہے. دادا نے سارے بیٹوں کو الگ کر دیا تھا. نہیں کما زیادہ لیا لیکن باپ نے اس کا حق تو مقرر نہیں کیا، اسی لیے کہتے ہیں مقرر کر لینا چاہیے. میرا ہمارے ساتھ یہی ایک جگہ آیا تھا کہ ان کی تو بچے بھی موجود نہیں تھے، بیوہ تھی، اور بیوہ بچے نہیں ہوئے تھے اس کے. لمبی زندگی گزاری اور دادا ابھی تک موجود تھے، دادا نہیں مطلب سسر موجود تھے، اور بیٹے کا انتقال ہو گیا تو بہو کو کچھ نہیں ملا. تو اس نے کہا میرے میاں کی گاڑی تو پہلے ہی کہہ دیا جائے، باپ بتا دے کہ تم میرے نوکر ملازم کی حیثیت سے کام کرو گے یا میرے اشتراک میں کام کر رہے ہو کہ تمہارے بھی شیئرز ہو. یہ آج سب سے زیادہ اس پر مسئلہ ہے، یہ بڑا. اب دادا نے اس کو ملازم بھی نہیں رکھا تھا، وہ کما رہا تھا. دادا تو کچھ کر ہی نہیں رہا تھا، کر ہی بیٹھا رہا تھا، تو اس نے اس کو شریک کیوں نہیں کیا، اس کا کیوں. وہ ساری چیزیں جو مر گیا ہے زیادہ ہو یا کم ہو اس کو سب کو ملے گا. مثلا گھوڑا تلوار وغیرہ سا یہ سب صرف مردوں کا حق تھا وراثتوں میں، عورتوں کو اس سے محروم رکھا جاتا تھا. کہ چھوٹی بڑی ہو، چھوٹی چیز ہو یا بڑی چیز ہو، خود رکھ لینا جائز نہیں ہے. آخر میں بتا دیا یہ حصہ مفروض ہے، فرض کر دیا گیا ہے. فرض کا مطلب ہے جبری ملکیت، نہ اس میں وراثت کا قبول کرنا شرط ہے، نہ اس کا راضی ہونا، بلکہ اگر وہ زبان سے کھلا یہ بھی کہہ دے میں اپنا حصہ نہیں لیتا، جب بھی اپنے حصے کا مالک ہو چکا. یہ دوسری بات ہے وہ مالک بن کے شرع قانون کے مطابق دوسروں کو خود دے دے، بیچ دے، جو کچھ ہو.
اور جن کا وراثت میں کوئی حصہ نہیں ہے ان کی دلداری ضروری ہے، ان کو کھانا کھلا دیا گیا۔ ہر رشتہ دار کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس کو میراث سے حصہ ملے، اس کے لیے وہ رشتہ دار جو شرعی ضابطے کے تحت محروم ہیں، تقسیم میراث کے وقت ان کا دل افسردہ رنجیدہ، تو جب میراث کی تقسیم کے وقت وہ آ جائیں، کچھ یتیم بھی آئیں، حاجت مند بھی آئیں، اور رشتہ دار اپنا حصہ لے رہے ہوں، یہ کھڑے دیکھ رہے ہوں، تو ان کو دل شکنی ہوگی ان کی، اور یہ سارا ہوگا۔ قرآن نے بتا دیا کہ قریب والے کی موجودگی میں دور والا محروم ہوتا ہے، تو جب یہ لوگ آ جائیں تو ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے؟ اخلاقی فرض یہ ہے کہ اس مال میں سے باختیار خود کچھ حصہ ان کو دے دے، جو ان کی صدقے کا اور ثواب کا اجر کا باعث بن جائے گا ایسے وقت میں، جبکہ ایک مال بغیر کسی صحیح کوشش کے خدا تعالیٰ کے دین سے انہیں مل رہا ہے، تو صدقہ خیرات بھی ان لوگوں کو کر دینا چاہیے، جس کا کوئی خلاصہ یہ ہے کہ جس کا شرعی ضابطے میں کوئی میراث میں کوئی حصہ نہیں، اگر وہ آ جائیں اور تم تنگ دل نہ ہو، بلکہ جو مال خدا تعالیٰ نے تمہیں بغیر محنت عطا کیا اسے بطور شکرانہ ان کو بھی کچھ دے دو۔ غنیمت جانو خرچ کا ایک اچھا موقع مل رہا ہے، اس موقع پر ان لوگوں کو کچھ نہ کچھ دے دو۔ مرنے والوں میں جو محروم لوگ ہوتے ہیں، کبھی بعض اوقات چچا اور پھپھیوں کو چاہیے کہ وہ اپنے حصے میں سے خوشی خوشی سے دے دے، اور اگر یہ لوگ اس طرح دینے پر راضی نہ ہو، اگر جو محروم پوتا ہے وہ آ گیا، چچا اور پھپھیوں کو چاہیے اپنے اپنے حصوں میں سے اس کو کچھ پوتے کو دے دے، اگر یہ لوگ پوتے کو دینے پر چچا اور پھپھیاں راضی نہیں ہو رہے، کیونکہ باپ مر رہا ہے، دادا مر ہے نا، باپ تو پہلے ہی مر چکا تھا نا اس بچے کا، یعنی دادا اب مرا ہے تو دادا کے بچوں کو ملے گا نا، بیٹے بیٹیوں کو اس بچے کے چچا اور پھپھیاں ہوں گے، تو پوتا تو محروم ہے، تو وہ اس کو اگر کچھ دینے پر راضی ہو جائے، اگر وہ دینے پر راضی نہ ہو بلکہ وہ بچہ ہی زیادہ مانگنے لگے یا وہ بڑے مانگنے لگے، شرعی قانون کے مطابق ماننے لگے، تو ایسی بات نہ کہی جائے جس سے اس کی دل شکنی ہو، بلکہ معتدل طور پر ان کو سمجھا دیا جائے شرعی شریعت میں تمہارا کوئی حصہ نہیں ہے، جو تمہیں دیا ہے وہ ہم نے تبرعاً دیا ہے، برکت کے لیے دیا ہے، اور جو تمہیں دیا ہے وہ آ، مجموعی مال سے نہیں بلکہ بالغین ورثاء میں سے جو حاضر ہیں اپنے حصے میں سے دینا چاہیں، اور نابالغ جو ہو اس دادا کے، اگر نابالغ کوئی بچے ہیں اور کوئی غائب ہے موجود نہیں ہے، اس کے حصے میں سے کچھ دینا جائز ہی نہیں ہے، جو موجود ہے وہ اپنے حصے میں سے جو چاہے اس پوتے کو دے سکتا ہے۔ اللہ سے ڈرتے ہوئے میراث کی تقسیم کی جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن نبی وقاص کو اپنا پورا مال یا داماد صدقہ کرنے سے روک دیا اور صرف ایک تہائی کے صدقے کی اجازت دی تھی، کیونکہ پورا مال یا داماد صدقہ کر دیا تو وارثوں کا حق ختم۔ یتیم کا مال ظلمن کھانا، پیٹ میں آگ بھرنا ہے۔ شدید وعید یتیم کے مال کے کھانے کے بارے میں، بہت سے مفسرین نے اس کو تنبیہ اور کنایا پر معمول یتیموں کا مال نہ کھانا ایسا ہے جیسے کوئی آگ پیٹ میں بھر رہا ہے، اور قیامت میں ایسا ہونے والا ہے، مگر اہل تحقیق کا قول یہ ہے آیت میں کوئی مجاز اور کنایا نہیں، بلکہ جو مال یتیم کا ناجائز طریقے سے کھایا جائے وہ حقیقتاً آگ ہی ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں، کچھ کہتے ہیں یہ کنایا ہے اور کچھ کہتے ہیں نہیں یہ حقیقتاً یہ، جیسے کوئی شخص دیا سلائی کو کہے کہ یہ آگ ہے، یا کوئی کسی یہ قاتل ہے تو ظاہر ہے، کسی چھری وغیرہ کو کہیں یہ قاتل ہے تو ظاہر ہے دیا سلائی ہاتھ لینے میں سے آنکھ سے ہاتھ نہیں جلتا،
اور چھری ہاتھ میں لینے سے، بلکہ منہ میں رکھنے سے بھی کوئی آدمی نہیں بڑھ جاتا، البتہ ذرا سی رگڑ کھانے کے بعد معلوم ہوا جس نے دیا سلائی کو آنکھ کہا تھا وہ صحیح کہا تھا۔ اسی طرح حلق نے پوچھا، یہ سنکھیا زہر کو کہتے ہیں، یہ زہر ہے، چھری نہیں، زہر۔ حلق کے نیچے اترنے کے بعد معلوم ہوا یہ زہر ہے، اس سے انسان مر جاتا ہے۔ قرآن پاک میں یتیموں کے مال کو کھانے کی بہت زیادہ مذمت بیان کی گئی ہے، یتیم کے مال کو کھانے پر۔ آخر میں فرمایا ناحق یتیم کا مال کھانا پیٹ میں آگ کے انگارے بھرنا، کیونکہ اس کی پاداش ہے موت کے بعد اس طرح کے لوگوں کے پیٹ میں آگ بھری جائے گی۔ لفظ یاکلون استعمال فرمایا، یتیموں کا مال کھانے پر وعید سنائی گئی۔ یتیم کے مال کا ہر استعمال کھانے پینے میں ہو یا برتنے میں سب حرام ہے اور عذاب کا، کیونکہ محاورے میں کسی کا مال ناحق کھا لینا عام استعمال ہے اس کا۔ جب کوئی شخص وفات پر پا جاتا ہے تو اس کے مال میں سے ہر حصہ اور ہر چھوٹی بڑی چیز کے ساتھ ہر وارث کا حق متعلق ہو جاتا ہے، اس کے نابالغ یتیم بچے۔ مسئلے ہیں میت کے بدن کے کپڑے بھی ترکے میں شامل، ایسے ہی صدقہ کرنا، بعض علاقوں میں تانبے پیتل کے برتن کو تقسیم بغیر فقیروں کو دے دیتے ہیں۔ حالانکہ ان سب میں نابالغوں اور غیر حاضر وارثوں کا بھی حق ہے۔ میت کو قبرستان لے جاتے وقت جو چادر جنازے کے لیے اٹھائی جاتی ہے وہ کفن میں شامل نہیں، اس کو میت کے ماں سے خریدنا جائز نہیں ہے، کیونکہ وہ مال مشترک ہے، کوئی شخص اپنی طرف سے خرچ کر دے تو جائز ہے۔ ایک چادر پہ اٹھا کے لے کے جاتے ہیں نا جس پر چلا کے، تو بعض علاقوں میں نماز جنازہ پڑھانے کے لیے امام کے لیے کفن ہی کے کپڑے میں سے مصلی اور پھر اس مصلی کو دے دیا جاتا ہے۔ یہ سارے مسائل آپ نے پڑھے ہوئے، سب پڑھ کے آئے ہیں یہ سارے مسائل؟ جی نمرہ جویری آپ تو آئی نہیں تھی، پڑھا ہے یہ؟ آپ نے پڑھا، آپ نے پڑھا ہے؟ آپ مسئلے بتائیں، کیا مسئلہ ہے اگلا؟ پڑھ کے آئی ہے جویریہ؟ ترکے کی تقسیم، آپ تو سراجی پڑھ کے آئے ہوئے نا، سراجی پڑھی ہوئے نا یہ سارے؟ ایک بزرگ کا واقعہ، عیادت کے لیے کسی کے پاس گئے، تھوڑی دیر بعد اس کی روح پرواز کر گئی، اس موقع پر چراغ جل رہا تھا، فوراً بجھا دیا اور انہیں پاس سے پیسے دے کر تیل منگوایا اور روشنی کی۔ اس کا سبب لوگوں نے پوچھا، کہا جب تک یہ زندہ تھا یہ چراغ اس کی ملکیت تھا، اس کی روشنی استعمال درست تھا، اب یہ دنیا سے رخصت ہو گیا، اب وارثوں کا حق ہے، لہذا وارثوں کی اجازت سے ہم یہ چراغ استعمال کر سکتے ہیں، اور سب یہاں موجود نہیں، لہذا اپنے پیسوں سے تیل منگوا کر۔ اتنی زیادہ خیال، میتوں کے گھروں میں کھانا کھانا بالکل ممنوع ہے، چھوٹے چھوٹے بچے ہوں یا کوئی موجود نہ ہو تو قطعاً ایک لقمہ منہ میں ڈالا، چاہے کسی نے پکا کے بھیجا نہیں۔ لوگ تو وہاں جا کے وضو نہیں کرتے، گھر کا پانی نہیں پیتے، کہتے ہیں پانی بھی اپنی بوتل میں لے کے جائیں۔ اب گھر کے اندر میتوں کا کوئی خیال کرتے ہیں؟ اس کہتے ہیں جی کھانا کھانا، وہاں پہ کھانا کھانے کا نعوذ باللہ، اتنا دل سخت ہو جاتے ہیں میت کے گھر کے کھانا کھانے سے، دلوں کی سختیاں آتی ہی اسی لیے۔ کبھی میت کے گھروں میں جائیں، ہمارے اکابرین کا یہی سلسلہ ہے، کبھی کھانا نہیں کھاتے تھے۔ جی اب اگلی ہماری آیات ہے، ہماری آیت نمبر 11، ماشاءاللہ تفصیلی آیات، سورہ نساء کا وہ حصہ اب شروع ہو گیا ہے جو بڑا تفصیل طلب ہے، ٹھیک ہے۔ یوسیکم اللہ، اللہ تعالیٰ تم کو حکم دیتے ہیں،
फी औलादिकुम, तुम्हारी औलाद के बारे में, लिज़्ज़करी, मुज़क्कर के लिए, मर्द के लिए, मिस्लू, जैसा, हज्जी, हिस्सा है, उन सयई, दो औरतों के, तो औरतों के बराबर एक मर्द का हिस्सा है। अगर मैयत के बेटा बेटियां हो, बता दिया गया एक उसूल, तो क्या हुक्म है? एक बेटी के बराबर, दो बेटियों के बराबर एक बेटे को मिलेगा, हुक्म आ गया। पर इन कुन्ना, पस अगर हो निशान, बेटियां ही बेटियां हो, औका ऊपर, इस नतई, दो से ज्यादा बेटियां हो। एक अकेली बेटी हो तो कितना होता है? 10। और दो से ज्यादा बेटियां हो, इस नई, दो से ज्यादा, फलहुन्ना, तो बस वो सारी, दो से ज्यादा बेटियां चाहे 10 ही हो या 20 हो 50 जितनी भी हो, फलहुन्ना, बस वो सारी की सारी, 16 सा, दो तिहाई, दो तिहाई में शरीक होंगी। एक तिहाई का उनसे कोई ताल्लुक नहीं है। मैयत की सिर्फ बेटियां ही बेटियां हैं, बेटा नहीं है। अगर बेटा है और बेटियां हैं तो बेटियों को बेटे का आधा, और अगर सिर्फ बेटियां ही बेटियां हैं तो दो तिहाई। सुलुसा, सुलुस, सुलुसा, सुलुसु, सुलुस तस्निया का सीगा है ना, सुलुसानी, ठीक है ना। दो, दो तिहाई कितना होता है ये? एक चीज के तीन हिस्से किए जाए उसमें से दो, दो तिहाई। माँ तरह का, जो तुम छोड़ जाओ, वह इन काना, और अगर हो, वाहिदतन, एक ही बेटी हो, फलाहा, बस उसके लिए निस्फ है। और वले अबवैही, और वालिदैन के लिए, मैयत की औलाद है, उसका बता दिया, बेटे बेटियां हैं, बेटों को डबल, बेटी को सिंगल, बेटियां ही बेटियां हैं, दो तिहाई, एक अकेली बेटी है, निस्फ। तीन चीजें पता चल गई इससे, पता चल गई। वले अबवैही, और वालिदैन के लिए, लिकुल्ली वाहिदिन, हर एक के लिए, वालिदैन में कौन कौन आता है? माँ और बाप। वालिदैन के लिए, हर एक के लिए, मैंने उन दोनों के लिए सुदुस है, 1/6, 1/6। मिम्मा तरह का, जो छोड़ जाए, इन अगर काना हो लहू, उसके लिए, उस मरने वाली की औलाद है, अगर उसकी औलाद है, माँ बाप ने अलग कर दिया था, बेटा अलग कमा रहा था, अलग रह रहा था, सब कुछ था, तो फिर क्या है? बेटे के माँ बाप को मिलेगा। इसमें मैयत का अपना था। हमारे यहाँ खानदानी निजाम में मैयत का अपना कुछ होता ही नहीं है। उन्होंने जो था, बहू ने केस तो नहीं किया, लेकिन वो पूछ रही थी कि मेरे शौहर की गाड़ी जो मेरे शौहर के नाम पर थी, वो तो बाप को मिल गई। मैं बेवा हुई हूँ, ना मुझे घर मिला, ना कारोबार में से कुछ मिला, ना मुझे कोई गाड़ी मिली, ना कुछ मिला, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। तो क्या मेरे शौहर जो सारी जिंदगी ससुर के साथ काम करते रहे, मेरे ससुर के साथ, तो कहने लगी क्या वो मुलाजिम थे कि बस जो मिला खाया खत्म? तो उनका वो मुलाजिम थे तो बताते, तो वो अपना बैंक अकाउंट बनाते, हर महीने की खास मुआवजा लेके बैंक में रखते, अपने बाप के पास ना काम करते, फिर अगर बाप नहीं दे रहा तो किसी और जगह काम करते अगर वो मुलाजिम थे। अचानक सडन डेथ हो गई, ऐसा हो जाता है ना कभी। क्या जो मेरे शौहर थे, उनका कुछ शरई हिस्सा था, तो मुझे क्यों नहीं मिल रहा उसमें से? मुझे तो आधा मिलना, 1/4 मिलना चाहिए, क्योंकि मेरी औलाद नहीं है शौहर की। लेकिन हमारे माशरे में कुछ नहीं होता ना, मेरी बात समझिए। अगर शौहर का हिस्सा होता, सारा सूसर का है, तो कह रही है मेरे शौहर जो सारी जिंदगी किया, वो क्या कहाँ गया? नौकर किया तो पैसे फिर बैंक में रखते ना, कहीं कोई पैसा भी नहीं रखा, सारा इसी जायद, इसी में लगता रहा, कारोबार में। उसको नहीं मिलेगा ना, बहू के लिए कुछ नहीं मिलेगा ना, बहू का कुछ नहीं है। उसके बढ़ने के बाद क्यों हिस्सा होगा? माँ बाप की जिंदगी में जो औलाद मर जाती है उसको कुछ नहीं मिलता, तभी तो पोता पोती को नहीं मिलता। माँ बाप की जिंदगी में अगर औलाद मर जाए उसका कुछ नहीं होता। ठीक है। अच्छा जी, वली अब वही हो, वालिदैन के लिए है, लिकुल्ली वाहिदिन, हर एक के लिए। छठा है, जो छोड़ जाए और अगर उसके लिए क्या हो? औलाद हो। इल्लम यकुन, बस अगर ना हो, लहू, उसकी, वलदुन, औलाद, उस मैयत की जो मरने वाला है उसकी औलाद ना है, नहीं है, वो वरिसहु, और वारिस हो, अब अवाहू, उसके वालिदैन वारिस हो, तो उसकी माँ का कितना है? सुलुस है। सुलुस किसको कहते हैं? 1/3 को, 1/3 को। दो तिहाई किसको मिलेगा? ऑटोमेटिकली पता चल रहा है, बाप को डबल,
माँ को सिंगल, 1/3 और 2/3 डबल हो गया ना, बात समझ आ रही है। तो इनका ना बस हो लहू उसके लिए, उस मरने वाले के लिए, इख्वतुन बहन भाई हो, इख्वतुन क्या हो, भाई हो, उस मरने वाले के बहन भाई हो, तो माँ को कितना मिलेगा फिर? एक शख्स है, उसके माँ बाप है, औलाद नहीं है। एक शख्स है, उसकी माँ बाप है, औलाद नहीं है, तो बहन भाइयों को कितना, बहन भाई माँ को कितना मिलेगा उस वक्त? एक फले में ही उस माँ के लिए छठा है। मिन बादी वसीयत, वसीयत के बाद, यूसी वसीयत की बेहाउस की अवतैनिन या कर्ज अदा करने के बाद, आबाउकुम तुम्हारे बाप, व अबनाउकुम और तुम्हारे बेटे, ला तदरूना तुम नहीं जानते, अय्युहुम कौन उनमें से ज्यादा करीब है तुम्हारे लिए नफे के एतबार से, फरीजतन ये फर्ज है अल्लाह की तरफ से, अल्लाह बेशक अल्लाह ताला का ना है, अलीमन जानने वाले, हकीमा हिकमत वाले हैं। मरने वाले का उसूल ये है उसके कफन दफन का, उसमें फजूल खर्ची ना कंजूसी कर्जे, और फिर उसके बाद उसकी वसीयत को नाफिज, और फिर उसके बाद आखिर में जो बच जाएगा, अब उससे उसका, आपको पता है ना कि आपसे राजी पड़ के आए, सबसे पहले कफन दफन, उसके बाद अर्ज दुयून, और उसके बाद वसीयत, और सबसे आखिर में तरके की तकसीम, चार है ना, वजूल वजूल इन्हिसार, याद है ये सारा? जी। और वसीयत का भी आपको बारे में पता है कि 1/3। मैंने आपको ये सारा तर्जुमे में बता दिया जो मैंने अभी ये है, यूसी कुफी औलाद कुम लिज़करी, किसी ने एक लड़का और दो लड़कियां छोड़े तो माल के 4 हिस्से करके 2 बेटे को और एक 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 बेटी को दे दिया जाएगा। ठीक है, बात समझ आ गई ना कि मैंने आपको सारा बता दिया। जो लोग बहनों को हिस्सा नहीं देते और ये समझते हैं कि बाद अल्लाह खास्ता शर्मा शुरमी में माफ कर देंगी, कि मिलने वाला तो नहीं, क्योंकि भाइयों से बुराई ने इस माफी की शरीयत में कोई इजाजत नहीं, कोई हैसियत नहीं। ये लोग मीरास को दबाने वाले और सख्त गुनाहगार हैं। और मैयत के सिर्फ नरीना औलाद हो, सिर्फ बेटी ही बेटियां हो, एक बेटी हो। हजरत जाबिर की ये रिवायत, हर ये पढ़ के आए हुए सारा, सब पढ़ के आए हुए। अच्छा जी, वालिदैन का हिस्सा, औलाद है तो वालिदैन का हिस्सा 1/6, 1/6 वालिद को भी, 1/6 माँ को भी और बाप दोनों को। अगर औलाद नहीं है तब वालिदैन का हिस्सा 1/3 माँ को, 2/3 बाप को। और अगर बहन भाई हो तो उस सूरत में भी माँ को 1/6 और 5/6 किसको मिलेगा? बाप को मिलेगा। 1/6 माँ को, मैयत के बहन भाई है, मैयत अकलौती औलाद नहीं है, बहन भाई है उसके और औलाद तो थी नहीं उसकी, तो माँ को 1/6 और बाप को 5/6, 5/6 मिलेगा। ठीक है, ये बात है, ये सारे समझ आ गए। मीरास के जो हिस्से अल्लाह ताला ने मुकर्रर किए हैं उसमें किसी को राय देने का कोई हक नहीं है, पूरे इत्मीनान के साथ इसको कबूल करना चाहिए। अल्लाह ताला ने बेहतरीन मसलहत के साथ ये सब किया है, तुम्हारी नफा का कोई पहलू उसके अहाता इल्मी से बाहर नहीं है। अपनी कम इल्मी पर, कम फहमी पर तुम इसको सही तस्लीम नहीं करते, मीरास की तकसीम में बेइतदाली हो जाती है, और तुम इसमें अदल इंसाफ की पूरी रियायत रखा करो। ये सारा क्लियर हो गई बात? अगर आपने पढ़ा है तो आपको समझ आ गया होगा कि मैंने बेसिक सारी चीज इसमें बता दी। ठीक है, वलकुम, तुम्हारे लिए मैं आपको ये बता रही हूँ कि मेरा कभी भी गुस्सा, मैं अपने घर का गुस्सा या अपने मिजाज का या कोई चीज भी आपके पास लेके डांटती आपको इसलिए नहीं हूँ, आपकी ना अहली पे डांटती हूँ। वरना जो है, मुझे आज साहब, में आपको पता है बड़ी अम्मी हॉस्पिटल में एडमिट है, पता है सबको। तो मैं आज तो सबसे ज्यादा परेशान मैं करना होना चाहिए था ना, लेकिन आप जब पूरे 12:15 बजे आए, आपने मेरे माथे पे एक बल भी देखा। मैं अपने घर की टेंशन, हॉस्पिटल अभी सब गए, आपको नहीं पता चला, खाना गए आपको इसकी वो नहीं है मैंने आपके ऊपर कोई प्रेशर डाला है? मैं, आप लोगों की जब ना अहलियां नजर आती है ना,
اور जब मिजाज में तो फिर वो बातें होती है सारी। मैं कभी भी अपना गुस्सा, कि आप ये समझे कि जी मैं अपना, मुझे घर का गुस्सा चढ़ा हुआ था और मैं यहाँ लेके आ गई, ऐसा नहीं होता। वरना सेकंड क्लास अल्हम्दुलिल्लाह उनका सिलेबस आगे बढ़ गया है। सूरह ज़ुखरुफ, आपको पता है सूरह शोरा था उनका सिलेबस था, आज उनका तीसरा चौथा रुकू भी हो गया सूरह ज़ुखरुफ का। और वो अल्हम्दुलिल्लाह आगे चल रहे, उनकी क्लास में कभी डांट पड़ी आज तक उनको? उनकी क्लास को आज तक कभी डांट नहीं पड़ी। टाइम पे आते हैं, टाइम पर जाते हैं। आपने देखा सेकंड सेकंड क्लास जो आलिया अव्वल है, उनको जिससे डांट पड़ती हो, मैंने कहा मैं वाइट टीचर हूँ, जिससे डांट नहीं पड़ती उनको, आलिया अव्वल को, उनको बताया था। पर आपको माशाल्लाह सबसे ही पड़ती है जी आमना, सबसे ही पड़ती है। चलिए, अब यहाँ पर मियाँ बीवी के हुकूक आ गए हैं, इसको गौर से देख ले। इंपॉर्टेंट आयात है, सिराजी पढ़ के बैठे हैं, पूरी पूरी सिराजी मैंने खुद पढ़ाई है। वलकुम, और तुम्हारे लिए, तुम मर्दों के लिए, कुम जमीर मुजक्कर के लिए होती है, निस्फु आधा है। औरत मर गई, मर्द को कितना मिलता है? आधा मिलता है। कब? माँ तरह का, जो तुम छोड़ जाओ, अजवाजुकुम, अपनी बीवियों को, माँ तरह का जो छोड़ जाए, अजवाजुकुम तुम्हारी बीवियां, सॉरी, और आधा है जो छोड़ जाए तुम्हारी बीवियां, सौज अजवाज तुम्हारी बीवियां छोड़ जाए, तो मर्दों को कितना मिलेगा? आधा। कब मिलेगा आधा? इन जब लम नहीं यकुन हो लहुन्ना, उनके लिए वलदुन औलाद ना हो। औरत की औलाद नहीं है, औरत बे औलाद थी, तो उसके शोहर को कितना मिलेगा? आधा। मर्द की औलाद थी किसी और बीवी से, ये किसकी बात हो रही है? औरत की औलाद। ठीक है ना? फॉर एग्जाम्पल, एक मर्द है, उसने एक पहली शादी की, 4 बच्चे, दूसरी शादी की, बच्चे ही नहीं हुए। अब वो औरत दूसरी वाली मर गई, बीवी मर गई, उसकी मीरास में से शौहर को कितना मिलेगा? आधा मिलेगा, क्योंकि उसकी अपने, उसकी औलाद नहीं है, उसके तो शौहर की तो औलाद है। बात समझ आ गई? ये बात याद रखिएगा। फाइन बस अगर काना है लहुन्ना, उनकी, वलदुल औलाद है, बीवी की औलाद है, फलकुम, तो तुम मर्दों के लिए कितना है? रुबो, 1/4 है। मिम्मा तरकना, जो छोड़ जाए, बीवियां छोड़ जाए, तरकना जमा मोनस गायब का सीगा है। मिम्बादी वसीयत, वसीयत के बाद, यूसीना, जिसकी वसीयत की उसकी, और कर्ज अदा करने के बाद, सबसे पहले कफन दफन, फिर क्या है? कर्ज, फिर तीसरे नंबर पे क्या है? वसीयत, और चौथे नंबर पर तरकी की तकसीम है। अच्छा, अब ये तो मर्दों को मिला था, कितना मिला था? निस्फ और रुबो। औरतों को कितना मिलेगा? शौहर मरेगा, बीवी को कितना मिलेगा? वलाहुन्ना, और इन बीवियों के लिए रुबो। कितना है रुबो? कितने को कहते हैं? 1/4, 1/4। मिम्मा तरक, तो जो तुम छोड़ के चले जाओ। और ये कब मिलेगा 1/4? इन जब लम्ना यकुन हो लहुम, लकुम तुम्हारी, वलदुन औलाद, उस मर्द की औलाद ना हो तो फिर 1/4 मिलेगा। और अगर औलाद होगी, वही बस अगर काना हो लकुम तुम्हारे लिए, उन मर्दों के लिए, वलदुन औलाद है, मर्दों की औलाद है, पर लहुन, ना तो उनकी बीवियों को कितना मिलेगा? 1/8 सुमन मिलेगा। मिम्मा, जो तरक तो तुम छोड़ दो, तो मर्द छोड़ जाओ, मिम्बादी वसीयत, और वसीयत की बात, तो सूरज जिसकी तुमने वसीयत की और कर्ज अदा करने के बाद, वसीयत कितने में नाफिज होती है? 1/3 से ज्यादा वसीयत नाफिज नहीं हो सकती। ये सारा इसी तरह जो मैंने आपको तर्जुमे में। और अगर बीवियां ज्यादा हो तो सब बीवियों में 1/8 या 1/4 को तकसीम किया जाएगा। बात समझ आ गई? यानी हर बीवी को चौथाई और 8वां हिस्सा नहीं मिलेगा, बल्कि सारी बीवियां 8 और चौथाई में शरीक होगी। ये पढ़ के आए हुए सारे? पढ़ के आए हुए सारे एमन बेटा मिसबा? जी। ये देखना चाहिए बीवी का मेहर अदा कर दिया नहीं कर दिया, ये भी कर्ज है। ठीक है, ये मसला है। विरासत और तरका एक ही तो है, वसीयत और तरके में फर्क। लिख के जाए या जबानी कह दी। अब वसीयत की भी बड़ी किस्में हैं, सिराजी पढ़ने बैठेंगी ना जब आलिमा पढ़ने, तब बताऊंगी। इनसे पूछ ले, वसीयत पढ़ पढ़ के थक जाएंगे। ऐसा ही था। वसीयत आम है, हुकूकुल इबाद के लिए, हुकूकुल्लाह के लिए, एक जमात के लिए करा। मरने से पहले वसीयत की, मर्ज वफात ने वसीयत की, मरने के बाद के मेरे मरने के बाद दे देना। ठीक है, दुनिया और जिंदगी में वसीयत कर दी। ये बड़े मसाइल है, ये छोटी बात 1 मिनट में समझ नहीं आएगी।
ان سے پوچھے، پوری سراجی پڑھائی تھی اسی میں. ترکہ تقسیم ہوتا ہے. وصیت ایک تہائی سے زیادہ نہ، وصیت ون تھرڈ سے زیادہ کر ہی نہیں سکتے. میں کہوں میرا سارا مال اٹھا کے ٹرسٹ کو دے دو، ایسا کر ہی نہیں سکتے. ایک تہائی سے زیادہ جائز ہی نہیں. کرنا ہے تو زندگی میں دے کے جاتی نا، میں سارا ٹرسٹ کو اپنی زندگی میں دیتی، پھر میں ٹاٹ کا لباس پہن کے رہتی، ایسا ہوتا. بعد میں کیوں کرنا؟ بعد میں وارثوں کو نقصان نہیں کیا جائے گا. اور یہ جو مہر ہے، یہ جو مہر ادا نہیں کیا، یہ بھی کس کی طرح ہے؟ قرض کی طرح. جی اچھا جی. اب ہماری نیکسٹ آیت ہے آیت نمبر نہیں، اس کا اگلا حصہ ہے، یہ نیکسٹ نہیں، اگلا حصہ ہے. آیت نمبر 12 کا اگلا حصہ ہے. وَإِنْ اور اگر کانا ہو رجل آدمی، یو رسو وارث بنایا جائے، کلالتن کلالہ کا، او یا امراتن عورت، سوری امراتن، اگر عورت یا مرد وارث بنائے جائیں کس کے؟ کلالہ کے. کلالہ کس کو کہتے ہیں؟ سب سے پہلے تو ڈیفینیشن آف کلالہ یہ کر کے آئے آپ. جس کے ماں باپ اور اولاد نہ، اس کو کلالہ کہا جاتا ہے. جس کی اصل اور نسل نہ، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ کلالہ. کلالہ کہتی ہے اس کو جس کی اصل نہ ہو اور نسل نہ ہو. وَلَهُ، اور اس کے لیے اخن بھائی ہو، او یا اخن بھائی ہو، او یا اختن یا اس کی بہن ہو. ایک شخص ہے، اولاد اور ماں باپ نہ ہو، ماں باپ اور اولاد نہ ہو، اس شخص کو کلالہ کہا جاتا ہے. بہن بھائی ہے، وہ شخص کلالہ ہے جس کے صرف بہن بھائی. اور اس کے لیے ایک بھائی یا ایک بہن ہے. اگر کلالہ جس کے ماں باپ اور اولاد نہیں ہے، صرف ایک بھائی اور ایک بہن ہے، ہر ایک کے لیے اگر ایک بھائی ہے تو اس کے لیے، یا ایک بہن ہے تو اس کے لیے کیا ہے؟ سدس. فَلِكُلِّ وَاحِدٍ، ہر ایک کے لیے، اگر ایک بھائی ہے اس وقت بھی یا ایک بہن ہے. ایک بھائی اور بہن جمع نہیں ہو رہے، ایک بھائی یا ایک بہن ہے. اس میں کہا ہے نا فَلَهُ أَخٌ، ایک بھائی، او یا اختن، ایک بہن ہے. تو بھائی ہو یا بہن ہو، ہر ایک کے لیے کیا ہے؟ سدس 1/6 ہے. وَإِنْ كَانُوا أَكْثَرَ، اگر کلالہ کے زیادہ ہو، من ذالک، اس سے زیادہ ہو بہن بھائی، ایک بہن بھائی نہیں ہے، ایک بہن یا ایک بھائی نہیں ہے بلکہ زیادہ بہن بھائی ہے، فہم، پس وہ شرکاؤ سارے شریک ہو جائیں گے کس سے؟ پھر سلس، 1/3، 1/3، 1/3 کہہ رہی ہوں، 1/3، 1/3، ایک تہائی میں کیا ہو جائیں گے؟ سب شریک ہو جائیں گے. کلالہ وہ جس کے ماں باپ نہ ہو اور اولاد نہ ہو، وہ شخص کلالہ ہے. اور کلالہ کے بہن بھائی ایک آدمی ہے تو اس کو، ایک بھائی آ گیا یا بہن آ گئی تو اس کو کتنا ملے گا؟ 1/6. اور اگر زیادہ آ گئے تو کتنا ہوگا؟ 1/3. اور یہ بھی سارا من بعد وصیت، وصیت کے بعد، یوسی بھی جس کو اس نے وصیت کی اور قرض ادا کرنے کے بعد، غیر مضار، اور نقصان نہ کیا جائے، غیر نہ مضار، ضرر پہنچایا جائے. وصیت نہیں، یہ وصیت ہے اللہ کی طرف سے. واللہ، اللہ تعالیٰ علیم، جاننے والے ہیں، حلیم، اللہ تعالیٰ حلم والے ہیں. آیت نمبر 12 ہماری کمپلیٹ ہو گئی ہے. کلالہ، کلالہ کی تعریف ہے. علامہ قرطبی نے اپنے تفسیر میں مشہور تعریف، جس کی اصل اور نسل نہ ہو، اصول نہ اصول ہو، اصل ہو نہ فروع، آگے سے اولاد ہو، وہ کلالہ ہے. کلالہ اصل میں مصدر ہے جو کلال کے معنی میں، اور کلال کے معنی ہے تھک جانا، جو ذوق پر دلالت کرتا ہے. بیٹے، باپ بیٹے والی قرابت کے سوا قرابت کو کلالہ، باپ بیٹے کی قرابت کے علاوہ قرابت کو کلالہ کہا جاتا ہے. اس لیے قرابت، باپ بیٹے کی قرابت کی نسبت کمزور ہوتی ہے نا، اس کی نہ باپ ہے نہ بیٹا ہے. کلالہ اس مرنے والے پر اس کا اطلاق کیا گیا جس نے نہ اولاد چھوڑی نہ والد. اس وارث پر بھی اطلاق کیا ہے جو مرنے والے کا والد اور اولاد نہ ہو. کلالہ دونوں کو کہہ سکتے ہیں، جو وارث بنے، جو وارث بنائے. سمجھ آئی؟ دیکھا ہے آپ نے لکھا ہوا ہے انہوں نے. اطلاق جو مرنے والا جس کی نہ اولاد اور نہ والد، جس نے اولاد چھوڑی، اس وارث پر بھی ہو سکتا ہے
देखिए कलाला का इतलाक उस मरने वाले पर किया गया जिसने ना औलाद छोड़ी ना वालिद, और उस वारिस पर भी जो मरने वाले का ना वालिद हो ना औलाद हो। बात समझ आई ये बात? वारिस जो भाई है ना, जो कलाला का वारिस बन रहा है उसको भी कलाला कह सकते हैं, इतलाक उस पर भी हो सकता है। और जो मरने वाला है उसको भी कलाला जिसके वालिद और औलाद नहीं थे। और जो वालिद और औलाद के अलावा जो शख्स वारिस बन रहा है उसको भी कलाला कह सकते हैं। बात क्लियर हुई? हमने पढ़ा था पहले ये वाली पढ़ी नहीं? यहाँ तक खत्म हो चुका है पहले ही, सबका खत्म हो चुका है। हाँ, तारीख तक था। ठीक है, बात समझ आ गई? और लुगत के एतबार से जो इश्तिकाक बताया उसका तकाजा ये है लफ्ज जू मखदूर हो, और कलाला बमाना जू कलाला होगा, यानी ज़ईफ रिश्ते वाला। तो मैंने आपको तर्जुमा करते हुए कहा जो वारिस बनाए, मैंने ये तर्जुमा किया था, आपने बहुत गौर से सुना था, मैंने बहुत रुक के, हाँ, मैंने वारिस बनाए, तो वारिस को कलाला वाला। बात समझ आ गई? कलाला उस मैयत को कहेंगे और उसके जो वारिस होंगे को जुल कलाला। बात समझ आ गई? इन्होंने ये बात लिखी है। और कलाला बमाना जुल कलाला होगा, यानी ज़ईफ रिश्ते वाला, यानी भाई या बहन। ये नहीं, अच्छा मैंने देखा नहीं, लेकिन नहीं तो बस खत्म हो गई क्लास। फिर माले मौरूस पर भी इसका इतलाक होगा, जो उसने माल छोड़ा, जो छोड़ा हो उसको भी कलाला कहा जाएगा। हासिल कलाम, अगर कोई शख्स मर्द या औरत वफात पा जाए और उसके बाप ना हो, औलाद ना हो, बहन भाई हो, एक भाई है तो उसको भी छठा, एक बहन है भाई नहीं है तो उसको भी छठा, अगर बहन भाई दो या दो सबसे ज्यादा हो तो कुल माल के तिहाई हिस्से में शरीक होकर इसमें मुजक्कर को मोनस में दोहरा नहीं मिलेगा, बल्कि सबका बराबर, हर एक को क्या होगा, बराबर हिस्सा मिलेगा। तो हाँ, हाँ, ठीक है। वाज़ेह रहे इस आयत में अक़याफी बहन भाइयों का हिस्सा बताया गया है, माल शरीक बहन भाइयों का हिस्सा बताया गया। कलाला के बाप शरीक और असली बहन भाइयों का जो उसके हकीकी बहन भाई है उसका सूरह निसा के आखिर में बताया जाएगा। ये कौन से बहन भाइयों का बताया जा रहा है? माँ शरीक। ये बात याद रखने की, ये याद है? माँ शरीक बहन भाई एक अकेला आ जाए तो उसको कितना मिलता था? सुदुस। याद है? और दो या दो से ज्यादा आते थे तो उनको क्या होते थे? सुलुक्स में। फिर फिल इस्तेकाकी व तकसीमी ये अल्फाज थे सिराजी के अंदर। मेरे कहने से याद आ रहा है किसी को? आप तो ऐसे ब्लैंक बैठी होती, यूं देख रही होती, पता नहीं, या तो चेहरा आपका ब्लैंक है। हाँ जी। फिर इस्तेकाकी व तकसीमी, आज जाके सिराज की बुक खोल के देख लीजिएगा, मैंने यही अल्फाज थे जी। अकयाफी, इसमें कुरान में तो ये कैद मज़कूर नहीं, लेकिन ये कैद बिल बिल इजमा, इजमा के साथ सबने कहा है कि ये मोतबर है। एक वाज़ेह दलील, अल्लाह तबारक तआला ने सूरह निसा के खत्म पर भी कलाला की मिरास का जिक्र किया है। एक बहन अगर हकीकी बहन होती मैयत की, या बाप शरीक बहन होती, तो एक अकेली बहन को कितना मिलता है? एक मैयत मरी है, एक आदमी या औरत मर्द मरा है, जो भी मरा है, ठीक है, औलाद भी नहीं है, माँ बाप नहीं है, तो बहन को कितना मिलना चाहिए था? आधा। लेकिन यहाँ आधा नहीं मिल रहा, कितना मिल रहा है? 1/6। तो पता चला, इससे भी पता चल रहा है कि ये किसके लिए है? माँ शरीक के लिए आधा मिलेगा। और अगर भाई हो तो बहन का पूरा हिस्सा भाई को दे दिया जाएगा, कलाला के बहन भाई को दे दिया जाएगा, जुल कलाला को। और अगर दो बहनें हो तो दो तिहाई, और अगर मुतअद्दिद बहन भाई हो तो मुजक्कर मुअन्नस। सूरत के इख्तिताम पर वो आएगा, वो हकीकी और बाप शरीक बहन भाइयों का आएगा। यहाँ पर माँ शरीक का है। गैरा मुज़ौरिन, ये सारे मसले पढ़ लीजिएगा बराए मेहरबानी, मसले हैं, ठीक है, एक दफा रीडिंग जरूर कर लीजिएगा। गैरा मुज़ौरिन की तफसीर कलाला के खात्मे में
کلالہ کی میراث کے خاتمے پر یہ بتانے کے بعد کہ یہ میراث وصیت اور دین کے نافذ کے بعد لفظ غیر مضارن، یہ قید اگرچہ صرف اس جگہ مذکور ہے لیکن اس سے پہلے جو دو جگہ وصیت اور دین کا ذکر ہے وہاں پر بھی معتبر ہے، اور وہاں پر بھی عمل کیا جائے گا کہ کسی وارث کو نقصان نہیں پہنچایا جائے گا، وصیت کرنے یا اپنے اوپر قرض کے فرض ادا کرنے میں وارثوں کو محروم کرنا چاہیے۔ کسی کا اپنے وارثوں کو کمپلیٹلی وراثت سے محروم کر دینا سخت ممنوع اور گناہ کبیرہ ہے، اور مقررہ حصوں کے مطابق ترکے کی تقسیم کی جائے گی، یہ سارا اب تل کا حدود اللہ سے پہلے پہلے ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ تعالی مجلس کی دعا پڑھ لیجئے، حفصہ میری بات سن کے جائے گا، آپ کی کلاس بھی بات سن کے جائے گا، ٹھیک ہے۔ سبحانک اللہ